अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं। तो न्यू वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत पे हाज़िर हूँ। तो आज जो मैं न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार है और यकीनन आप अगर सुनेंगे तो आपके मुँह में पानी आएगा। तो वो रेसिपी है काले छोले। छोले की चाट नहीं बोलूँगी, ये जो है काले छोले मैं फ्राई करूँगी और किस तरह करूँगी आप लोग फुल वॉच कीजिएगा मेरी वीडियो को। तो देखते रहिएगा मैं किस तरह से बनाऊंगी, तो फॉलो कीजिएगा। और बहुत ही मज़ेदार किस्म की रेसिपी है और आई होप आपको मज़ा आने वाला है। तो उससे पहले मैं आप लोगों से फिर वही रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरी वीडियो को फुल वॉच करने के साथ साथ सब्सक्राइब भी कर दिया करें। चैनल को सब्सक्राइब करने में आपके कोई पैसे नहीं लगते, तो ठीक है, आप जब भी वॉच करें तो सब्सक्राइब भी करें। अगर वीडियो ये देखिए आलू छोटे हैं, तकरीबन आधा किलो के करीब हमारे छोले हैं ना, इस हिसाब से। तो ये आलू हैं थोड़े से, ये ऑप्शनली है, अगर डालना चाहें तो डाल दें वरना कोई इशू नहीं है। तो ये देखिए 2 अदद हरी मिर्चें हैं, ठीक है, क्योंकि स्पाइसी बनेंगे तो ज़रूरी नहीं है, ये भी ऑप्शनली है, अगर डालना चाहें तो डाल लें वरना कोई मसला नहीं है। मगर ये इसकी नज़र आएंगे। ये 5 अदद टमाटर हैं, कड़ी पत्ता है जो हम बहार में डालेंगे, ये ज़ीरा है, ये गरम मसाला, ये सोडा। हमने छोले भी आपके सामने उबालूँगी। ये है टाटरी, ठीक है, हमें खट्टे से चाहिए थोड़े, तो ये टाटरी है। और ये दरमियाने साइज़ की 2 अदद प्याज है, ठीक है। और ये जो है ये चाट मसाला है। बाकी ये स्पाइसेस हैं जो डलते हैं, पिसी हुई लाल मिर्च है, हल्दी, धनिया और सिर्फ नमक, ये होगा जस्ट। और ये है हमारे छोले जो मैं आपके सामने उबालूँगी। अच्छा देखें, छोले जो हैं वो एक नई ट्रिक से मैं उबालूँगी, तो आप लोग इस ट्रिक को फॉलो कीजिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। क्योंकि अमूमन ये होता है कि हम लोग हो गए इसको तकरीबन 3 घंटे तो हो चुके हैं। तो अब मैंने इसको क्या करना है, इसको फ़ौरन मैंने झटपट 15 मिनट में गल जाएंगे। तो मुझे इसको क्या करना है, तो आप देखते रहिएगा कि मैं किस तरह से क्या करती हूँ ट्रिक। तो ये देखिए पानी मैंने उबालने रख दिया है, ठीक है, और यहाँ पर मैंने आलू भी उबालने रख दिए हैं, ठीक है। और ये देखिए जो मैं ट्रिक आपको बताने जा रही हूँ, जो आपके छोले जो हैं वो 15 मिनट में गल जाएंगे। तो वो ट्रिक ये है कि देखिए मैंने वो पानी जो था जिसमें मैंने इसको भिगो रखा था, मैंने सादे पानी में भिगोए थे, मैंने सोडा वोडा नहीं डाला था। तो वो मैंने पानी फेंक के इसको खुश कर लिया है, यानी कि पानी इसका मैंने बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। तो अब उसके बाद मैंने क्या करना है इसके अंदर, अब मुझे ये करना है कि जो सोडा है, देखिए सोडा इसमें मुझे अच्छा खासा सोडा डालना है, तकरीबन 2 चमचे से ज़्यादा इसमें सोडा डालना है, रखना है। सोडा डाला है और ये देखिए मैं इसको मिलाऊंगी। अब आपने क्या करना है, इसको कम से कम 5 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है, जब तक पानी में उबाल आता है हम उबाल, उसके बाद मैं दिखाऊंगी क्या करना है। अब ऐसे पानी डालूंगी, ठीक है, पानी डाल के आपको दिखाते हैं कि पानी मुझे कितना डालना है इसके अंदर। इस तरह से आप इसको पानी में से निकाल के पानी डाल दिए, पानी भर के और उसको अच्छी तरीके से ये देखें छोटे का, और इस तरह से इसको निकाल के उबलते हुए पानी में डालना है, अच्छी तरीके से गल जाएंगे। तो ये ट्रिक है, मैंने इसमें छोले डाल दिए हैं। तो अब इस ट्रिक से छोले उबालेंगे तो आपके छोले जो जहाँ 1 घंटे में उबलते हैं वो तकरीबन 15 मिनट में आराम से उबल जाएंगे। तो जब तक छोले उबलते हैं हम स्पाइसेस डाल लेते हैं। ये देखिए स्पाइसेस मैं डालना स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने 1 चमचा भर के मैंने पिसी हुई लाल मिर्च डाली थी, क्योंकि हम स्पाइसेस बनाने हैं तो इस वजह से 1 चमचा भर के मैंने पिसी हुई लाल मिर्च डाली। हल्दी जो थी वो मैंने हाफ़ टी स्पून डाली थी, और पिसा हुआ धनिया भी मैंने इसमें ऐड किया था। देखिए पिसा हुआ धनिया था ये जो मैंने डाला है हाफ़। ये तकरीबन चाट मसाला है, वो भी मैंने 1 चमचा भर के डाला था, ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा मैंने गरम मसाला भी डाला था, इसमें पिसा हुआ गरम मसाला, वो भी हाफ़ टी स्पून डाला था। नमक भी इसमें मैंने ऐड किया था, नमक भी, लेकिन आप ये है कि क्वांटिटी देख लीजिएगा। और मैंने मसाला भूनते में भी मुझे कमी बेशी लगी, तो मैंने मसाला की भुनाई करते वक्त भी मैंने पिसी मिर्ची वगैरह सब ऐड कर दी थी। ये चाइना सॉल्ट है, ये आपने कम ही यूज़ करना, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा अगर डालते हैं तो इससे थोड़ा टेस्ट ख़राब हो जाता है। ये ऑप्शनली है, अगर डालना चाहे तो डालें वरना स्किप कर दें, कोई ऐसा इशू नहीं है, ठीक है। तो मैंने इसको थोड़ा सा डालना था, तो मैंने डाल दिया। और ये टाटरी है, टाटरी तो मुझे थोड़ा खट्टा चाहिए था, तो टाटरी जो थी हाफ़ टी स्पून थी,
تقریباً 1 کلو کے قریب یہ چھولے ہیں، تو ہم نے 1 چمچے سے کم ہاف چمچہ میں نے اس میں ٹاٹری ڈالی تھی۔ تو ہم نے اس میں ٹماٹر بھی ڈالنے ہیں اور ہم نے املی بھی ڈالنی ہے، تو ہمیں کھٹے سے چاہیے، تو اس لیے یہ دیکھیے اسپائسیز ہمارے ہو چکے ہیں۔ اب یہ ہمارا جو ہے ابال آ رہا ہے اچھی طریقے سے۔ یہ دیکھیے ہمارے جو چھولے بالکل اچھی طریقے سے گل چکے ہیں، یہ دیکھیے۔ اور ہم نے آلو بھی ابال لیے ہیں، ابال کے اب اس کو کاٹ کے ہم کٹنگ کر کے رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپشنلی ہے، اگر ڈالنا چاہیں تو ڈالیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو میرے کو اچھے لگتے ہیں، تو بچے بھی شوق سے کھاتے ہیں، تو اس وجہ سے ایک چیز میں آپ کو بتانا بھول گئی تھی کہ ابلتے ہوئے پانی میں آپ نے نمک بھی تھوڑا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے میں نے چھولے پر رکھ دی پتیلی، ڈالنا ہے اس میں زیرہ، اور یہ جو کڑی پتہ تھا یہ ہم نے دھو کے واش کیا تھا، اب اس میں ڈال دیں گے۔ کچھ کو آنے تک اس کو ہم نے تو دیکھیے اس کے اندر میں نے ٹماٹر ڈال دی ہیں پیاز کے اندر، اور تھوڑا سا اس کو ہم نے ہلکا سا نہیں بھونا ہے، اس کو تھوڑا میلٹ کرنا ہے ہم نے، ٹھیک ہے، میلٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیے پانی تھا اس کو ٹماٹر کا، وہ بھی میں نے اس میں تھوڑا ڈالا ہے، وہ کنٹینیو تھوڑا چمچہ چلایا ہے تاکہ یہ جو ہے ہمارا پانی، یہ اس کا ٹماٹر جو تھوڑے گل جائیں۔ اس کنڈیشن میں تھوڑا چولہا میں نے دھیما کر دیا تھا، ڈھکن ڈھک کے اس کو رکھ دیا تھا تقریباً 5 منٹ کے لیے، تاکہ یہ اچھی طریقے سے ٹماٹر جو ہے ہمارے گل جائیں، ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا۔ اب یہ دیکھیں ہمارے ٹماٹر جو ہیں وہ بالکل یعنی تھوڑے گل سے گئے ہیں، تو اس کنڈیشن میں نے اس کو، تو دیکھیے اس میں میں نے چھولے ایڈ کر دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب چھولے ڈالنے کے بعد میں نے اس کو اچھی طریقے سے چمچہ چلایا تاکہ یہ اوپر نیچے سے مسالہ سے مل جائے۔ فی الحال ابھی میں نے ٹماٹر اور اس میں پیاز ہی ڈالی ہے، تو ابھی ہم اس میں مسالہ وہ اسپائسیز وغیرہ ہم ایڈ کریں گے۔ تو یہ دیکھیے، اب یہ جو اسپائسیز وغیرہ ہیں میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں، جو پسی لال مرچی وغیرہ سب چیزیں تھیں وہ میں نے اس میں ایڈ کر دی ہیں۔ تو اچھی طرح سے پھر اس کو میں نے مکس کرنا ہے، آپ دیکھتے جائیے، فالو کرتے جائیے۔ اور یہ ہے کہ آپ بھنائی کرتے ہوئے دیکھ لیجئے گا، آپ کو کمی بیشی لگے، اگر مرچی کم ہو یا نمک کم ہو یا کوئی بھی چیز آپ کو کم لگے تو آپ اس کو اس وقت بھی شامل کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے اس میں نے املی کا پل بھی ڈال دیا ہے، جو یعنی کہ ہمیں کھٹے سے چاہیے تھے، یہ ٹاٹری بھی اس میں ڈالی ہے، املی کا پل بھی ہم نے اس میں ڈالا ہے، اور پھر اوپر نیچے اچھی طریقے سے ہم نے اس کو ملایا ہے۔ تو یہ دیکھیے اوپر نیچے سے اچھی طریقے سے اس میں نے مکس کر دیا ہے۔ ماشاءاللہ چھولے میرے بڑے شاندار بنے تھے، بہت ہی ماشاءاللہ مزیدار بنے تھے، جس نے بھی کھائے ماشاءاللہ اس نے تعریف کری کہ بہت ہی زبردست بنے ہیں۔ تو یہ دیکھیے لک کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ تو دیکھیے میں نے تھوڑی مجھے مرچی کم لگی تھی، پسی ہوئی لال مرچ، تو میں نے اس میں ایڈ کر دی تھی۔ تو اسپائسیز یعنی چاہیے ہوتے چھولوں میں، جب تک اسپائسیز نہ ہو تو نمک، اور میں نے صرف پسی ہوئی مرچیں ایڈ کی تھی، اس کے علاوہ میں نے کچھ اس میں ایڈ نہیں کرا تھا کیونکہ مجھے تھوڑا کم لگ رہا تھا۔ آپ دیکھ لیجئے گا، اگر آپ کم کھاتے تو صحیح، ورنہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ دیکھیے اس کی لک کتنی پیاری لگ رہی ہے ماشاءاللہ۔ تو یہ فائنل لک ہے، یہ سمجھ لو ایک طریقے سے ہمارا، اور چاٹ مسالہ بھی میں نے پھر اس میں ایڈ کر دیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو میں نے کہا ہے کہ آپ کم بیشی دیکھ لیں، کیونکہ کم میں گنجائش ہوتی ہے اور زیادہ کو آپ کم نہیں کر سکتے، تو آپ کم استعمال کریں، پھر اگر کم بیشی لگے تو آپ بعد میں ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ آخری یعنی کہ لاسٹ یعنی کہ اس کا پروسیجر جو کر رہی ہوں میں، اس میں نے آلو ایڈ کر دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ آلو ایڈ کرنے کے بعد اس میں نے ہری مرچیں ڈالی ہیں۔ تو یہ دیکھیے یہ ماشاءاللہ میرے ماشاءاللہ بلیک کلر کے چھولے جو ہیں وہ ریڈی ہو چکے ہیں، بہت ہی مزیدار اور بہت ہی شاندار بنے تھے۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری یہ ریسیپی اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، کمنٹس بھی کیجیے کریں، اور جو نئی یوزر ہیں لازمی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ بہت بہت آپ کا کہ آپ نے میری ویڈیو کو دیکھا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر میں حاضر ہوں گی، جب تک کے لیے اللہ حافظ، خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ فائنل لک دیکھتے جائیے اور مزے اٹھائیے۔